فرمایا اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے کہ تم سے پہلی امتوں پر روزے فرض کیے گئے۔ تو روزہ ہمیں اللہ کا حکم ملا ہے، فرض ملا ہے۔ جیسے اللہ بہت بڑا ہے، ایسے ہی اللہ کا حبیب بھی بہت بڑا ہے۔ دونوں مل کے کہہ رہے ہیں روزہ رکھو، تو روزہ رکھیں گے نا انشاءاللہ، چھوڑیں گے تو نہیں، انشاءاللہ روزہ رکھیں گے۔ رمضان کی آمد سے پہلے اللہ کے حبیب منبر پر کھڑے ہوئے اور فرمایا وہ کون آ رہا ہے، ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون۔ پھر آپ نے فرمایا کہ وہ کون آ رہا ہے، ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون۔ پھر آپ نے تیسری مرتبہ فرمایا وہ کون آ رہا ہے، ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون۔ تو صحابہ حیران و پریشان، تین دفعہ آپ نے فرمایا وہ کون آ رہا ہے، وہ کون آ رہا ہے، وہ کون آ رہا ہے۔ سارے حیران و پریشان، کوئی تو نظر آ نہیں رہا۔ اللہ کے رسول کسے فرما رہے وہ کون آ رہا ہے؟ تو حضرت عمر کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ کوئی تو نظر آ نہیں رہا، کون آ رہا ہے؟ اوحی نزل، کیا وحی آ رہی؟ آپ نے فرمایا نہیں۔ اعد النظر، کوئی دشمن نظر آ رہا جسے دیکھ کے آپ نے فرمایا تو کیا ہم اس کے لیے تیاری کریں؟ تو آپ نے فرمایا نہیں۔ تو یا رسول اللہ پھر کون آ رہا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ رمضان آ رہا ہے، رمضان آ رہا ہے۔ تو میرے بھائیو، یہ رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ ہمارے اور آپ کے زندگی میں اللہ نے ایک بار پھر بھیجا، ہمیں پھر یہ رمضان المبارک کا مہینہ ایک بار نصیب ہو۔ فرمایا کہ رمضان میں فرض 70 فرض کے برابر، نفل فرض کے برابر، تراویح کے ہر سجدے پر 1500 نیکی، اور جنت میں خوبصورت محل جس کے 60,000 سونے چاندی کے دروازے۔ پھر کہا کہ تراویح کے ہر سجدے پر جنت میں ایک سونے چاندی کا درخت جس کے نیچے 100 سالہ عربی گھوڑا دوڑ سکتا ہے۔ یہ میرے رب کا فضل ہے، کرم ہے، احسان ہے کہ ہمیں انہوں نے تراویح کے ہر سجدے پر یہ دولت، یہ انعام سے نوازا۔ یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے، ان کا فضل ہے، اس کا احسان ہے۔ پھر کہا کہ شیطان کو قید کر دو، قید ہو گئے۔ کہ جنت کے دروازے کھول دو، کھل گئے۔ کہ جہنم کے دروازے بند کر دو، بند ہو گئے۔ پھر اللہ حکم دیتے ہیں مچھلیوں کو، چیونٹیوں کو، پرندوں کو، پروانوں کو
सांप बिच्छुओं को कि तुम भी रोजेदार के लिए दुआएं करो। समंदर की मछलियां, जमीन की चींटियां रोजेदारों के लिए दुआएं करती हैं। अफ्तारी के वक्त दस्तरखान बिछा हुआ है, तरह तरह की नेमतें मौजूद हैं, तरह तरह के मशरूबात हैं। अल्लाह कहते हैं सामने खाना रखा हुआ है, खाते क्यों नहीं? पानी रखा है, पीते क्यों नहीं? फरिश्ते पूछते हैं अल्लाह सामने खाना है, ये खाते क्यों नहीं? पानी है, ये पीते क्यों नहीं? तो अल्लाह पाक फरमाते हैं कि ये सिर्फ मेरे खाते थे। फिर अल्लाह हुक्म देते हैं अर्श के फरिश्तों को कि तुम सब मेरी तस्बीह छोड़ दो, और इस वक्त जो दस्तरखान पे सारे बैठे हुए हैं, हाथ उठा के दुआएं मांग रहे हैं, इनकी दुआ पर सब मिलके आमीन कहो। ऐसे मेरे हबीब भी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सामने खजूर लेके बैठे हुए होते थे। एक शख्स ऊपर खड़ा होता था, सूरज को डूबता हुआ देखता रहता था। जो ही सूरज डूबता फौरन अल्लाह के हबीब को इशारा करता, या रसूल अल्लाह हुआ, आप फौरन खजूर मुंह में रखते। आप सेहरे बिल्कुल आखिर में करते और अफ्तारी फौरन करते, ताकि मेरी उम्मत पर भूख का टाइम बहुत थोड़ा हो। तो मेरे भाइयों, रोजे में खास तौर पर अपनी जबान की हिफाजत कर। खास तौर पर पूरे दिन हम रोजा रखते हैं, नमाज पढ़ते हैं, नफिल पढ़ते हैं, लेकिन इस जबान से किसी की चुगलखोरी की, किसी की बुराई की, किसी को गाली दी, किसी को बुरा भला कहा, तो रोजा रखना ना रखना हमारे लिए बराबर है। एक सहाबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, हमारे महल्ले में खातून रहती है, दिन में रोजा रखती है, रात में नफिल पढ़ती है, पर जबान उसकी बड़ी गंदी है, तो आपने फरमाया कि वो जहन्नम में जाएगी। फिर कहा, या रसूल अल्लाह, हमारे महल्ले में खातून रहती है, न दिन में रोजा रखती है, न रात में नफिल पढ़ती है, पर जबान उसकी बड़ी मीठी है, तो आपने फरमाया कि वो जन्नत में जाएगी। तो मेरे भाइयों, खास तौर पर हम रोजे में अपनी जबान की हिफाजत करें, अपनी जबान से कोई भी लफ्ज़ बात ना निकालें, किसी को बुरा भला ना कहें, हत्ता कि आपको भी कोई गाली दे तो आप कहें कि भाई मैं साइम हूं, रोजेदारों, ये कह के आप बात को टाल दें। बहुत बड़ी फजीलत है। अल्लाह हमें रमजान मुबारक का महीना और इसके अंदर रोजा रखने की, तरावीह पढ़ने की, कुरान करीम पढ़ने की, दीगर इबादत करने की तौफीक अता फरमाए, हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।